ने अहम हुक्म ये भी बयान किया कि जब औरत को तलाक दो तो जहां वो तलाक के बाद निकाह करना चाहती है उसके निकाह में रुकावट मत बनो, कबाब में हड्डी बनने की कोशिश मत करो। ये भी जमाने जाहिलियत में होता था और आज भी होता है। फला तअज़ुलूहुन्ना अन यनकिहना अज़वाजहुन्ना, अगर तुमने छोड़ दिया है उसको, अरब इसको गैरत का मसला बना लिया करते थे कि हमने छोड़ा है तो अब हम कहीं और इसकी शादी नहीं करने देंगे। हमारा माज़अल्लाह यूं कहते थे थूका हुआ माल, जैसे आज भी लोग कहते हैं हम नहीं कहीं इसको निकाह करने देंगे। इससे भी कुरान ने क्या किया, मना किया। और इससे भी मना किया कि अपनी मर्जी से जबरदस्ती उसका निकाह भी मत कराओ तलाक याफ्ता का। यनकिहना अज़वाजहुन्ना, अपने सेलेक्टेड शौहर से निकाह करना चाहती है तो तुम कबाब में हड्डी बोलो नहीं बनो, यानी उसको ये राइट है कि वो जहां चाहे निकाह करे। ये भी खराबी है आजकल, बाज इलाकों में ये खराबी है कि बेवा को या तलाक याफ्ता को निकाह तो करने देते हैं, लेकिन बाज इलाकों में दुस्तूर है निकाह हमारे ही खानदान में होगा, आप हमारे खानदान से बाहर नहीं जा सकती। इसको भी कुरान ने क्या किया, बोलो खत्म। निकाह भी से भी नहीं रोक सकते और निकाह भी वहां होगा जहां आप नहीं बल्कि ये चाहेगी। इसमें अल्लाह ने उम्र की कोई कैद नहीं लगाई। 40 साल की बेवा या तलाक याफ्ता हो, 50 साल की हो, 55 साल की हो, ये तुम्हारा हेडेक नहीं है। तुम्हें ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लोग बड़ी टेंशन ले रहे होते हैं कि तुम्हें जरूरत क्या है, अब 4 बच्चे हैं तुम्हारे, 5 बच्चे हैं, इस उम्र में तुम्हें शादी करते हुए शर्म नहीं आती। छोड़ो भाई, क्या जरूरत है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत, तो बोलो ये उसका हेडेक है, ये तुम्हारा हेडेक नहीं है। जैसे कोई 4 शादियां कर रहा है तो उसका हेडेक है ना, आपका हेडेक थोड़ी है ये। आप पता नहीं क्यों परेशान है, मुफ्ती साहब वो क्या हो गया, वही उनका हेडेक है, आपका हेडेक नहीं है ये। मैं अपनी भी दरमियान में लगा देता हूँ ना। तो हर एक के हेडेक हमने पाले हुए हैं। वो ये क्यों कर रहा है, वो ये क्यों कर रहा है, वो कब उम्र से शादी क्यों कर रहा है, वो बड़ी उम्र से शादी क्यों कर रही है, ये होते हैं ना लोगों के मसाइल। उसने ये क्यों कर लिया। एक खातून ने मुझे बताया कि वो एक दफा बेवा हुई, अल्लाह की कुदरत दोबारा शादी, दोबारा बेवा हो गई। तीसरी दफा जब उनकी शादी हो रही थी लोग मजाक उड़ा रहे थे, बस करो यार 2 दफा बेवा हो गई, अब आराम से बैठो। अब वो बेवा तो कोई भी हो सकता है, जवानी में भी औरतें बेवा हो जाती हैं। तो अब देखो लोगों को तकलीफ हो रही है, भाई ये उसका हेडेक है। अच्छा, लोग उससे शादी करते हुए डर रहे थे उनसे कि मैं भी फिर मैं ना मर जाऊं, तो इसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। हो सकता है 2 दफा बेवा होना तकदीर में लिखा हो, 3 दफा ना हो। यहाँ मुझे वो चुटकुला याद आता है, वो एक आदमी ने, अबे छोड़ो चुटकुलों को, अभी कुरान को फोकस करते हैं। आखिर में चुटकुले होना ये सही होता है, दरमियान में ही आ जाए तो फिर सारा मौजू चेंज हो जाता है। इतने अच्छे अहकाम बयान हो रहे हैं कुरान के, आगे उसको आपने लोगों को बताना भी है। तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि तलाक के बाद एक धेला वापस नहीं लेना। खुला की सूरत में ले सकते हो, मगर खुला भी शौहर की रिजा से होता है, एक तरफा नहीं होता, याद रखें। दूसरा काम तुमने क्या करना है, उसको कहीं और निकाह से रोकना नहीं है। तीसरा काम ये करना है, निकाह भी वहां करना है जहां वो चाहती है। तुम्हारी मर्जी नहीं मुसल्लत होगी, उसकी मर्जी चलेगी। और अगर पुराने शौहर से निकाह करना चाहे और 2 तलाकें हुई हो तो वहां भी कर सकती है, क्योंकि आयत का एक शान नुज़ूल भी है। एक सहाबी ने अपनी बहन का निकाह किसी सहाबी से कराया, थोड़े दिनों में तलाक हो गई। तलाक एक थी, इद्दत खत्म हुई, निकाह खत्म। अब थोड़े दिनों के बाद दोबारा इन दोनों का दिल चाहने लगा कि हम आपस में कॉम्प्रोमाइज कर लें। होता है वक्ती तौर पर इख्तिलाफात बहुत ज्यादा हो जाते हैं, जब दूर रहते हैं तो आपस में मैलान होने लगता है। लेकिन वो जो सहाबी थे ना जिनकी बहन को तलाक हुई थी, उन्होंने कहा कि अब मैं अपनी बहन का निकाह दोबारा इस आदमी से बोलो नहीं करूंगा। और कहा कि या रसूल अल्लाह, मैंने इनकी इज्जत की, इनको अपनी बहन निकाह में दी, इन्होंने लड़ाई झगड़ा करके तलाक देके मेरे घर में बिठा दिया, मैं कैसे दोबारा। एक जिल्लत महसूस होती है ना इंसान को। कुरान में अल्लाह ने आयतें नाजिल की कि अगर वो अपने शौहर से निकाह करना चाहती है तो दरमियान में रुकावट मत बनो। लड़े भी वो खुद थे, अब जुड़ भी खुद रहे। नहीं यारी बात। इसको भी लोग गैरत का मसला बना लेते, ससुर साहब बना लेते हैं। मेरे दामाद ने मेरी बेटी को तलाक दी है, मैं तो नहीं वापस भेजूंगा। भाई दुनिया में जो आदमी में लचक नहीं है ना, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, लचक नहीं है जिसमें, वो कभी भी कामयाब नहीं हो सकता। याद रखो, ये जो होता है ना, मैं उसूल का पक्का, भाई उसूल का पक्का होना तो अच्छा है, लेकिन ये उसूल ही गलत है कि जो कह दिया तो उस पर क़यामत तक कायम रहना है। ये उसूल ही गलत है। उसूल ये होना चाहिए कि जब मौके की मुनासबत से जो बात ठीक लगेगी अपने आप को चेंज कर लूंगा। ये उसूल ठीक है, इस उसूल पे पक्के रहो। और ये नबी से हमें मिलता है ये उसूल। हदीस में आता है, एक सहाबी नबी के पास आए, मुझे सदका चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए। आपने फरमाया, अल्लाह की कसम तुम पर खर्च नहीं करूंगा मैं। वो चले गए, आपने दोबारा बुलाया,
फरमाया इन पे सदका करो, दे दो। वो परेशान, या रसूल अल्लाह आपने तो कसम उठाई थी कि मैं आपको नहीं दूंगा। आपने फरमाया मर रआ अला यमीनिन फरआ गैरहा खैरम मिनहा फलयुकफ्फिर अन यमीनिही, कि जो शख्स किसी बात पे कसम उठा ले, जायज बात हो, कोई अगर हराम पे कसम उठाई वो तो बचना लाजिम है ना, कि मैं गुनाह नहीं करूंगा, वो तो वैसे ही हराम है। जायज काम, सदका तो जायज है ना, बल्कि सवाब है। फरमाया कोई किसी जायज काम पे कसम उठाए, फिर बाद में उसको ख्याल हो कि मुझे कसम तोड़ देनी चाहिए, उसका माइंड क्या हो गया, चेंज, तो उसे चाहिए कसम तोड़ दे और कफारा अदा कर दे, उस कसम पे कायम बोलो ना रहे। कसम पे जब कायम ना रहने का हुक्म है तो बगैर कसम के मैंने जो बोल दिया बस वो पत्थर पे लकीर बन गया, ये तो पागल और गधे होने की अलामत है। कसम भी अगर खा ली हो तो भाई उस वक्त ये ख्याल था कि नहीं देना, अब जमीनी हकाइक कह रहे कि इसको देना है, तो अब कसम तोड़ो, कफारा अदा करो और दे दो। बात नहीं आ रही, मेरा ख्याल है ये किसकी सीरत है, नबी की। नबी से ज्यादा किसी की पक्की जबान हो सकती है, लेकिन ऐसी लचक सिखाई है कामयाब बनने के लिए कि ये नहीं कि जो कह दिया तो वो पत्थर पे लकीर। ग्राउंड रियलिटी के लिहाज से, माहौल के चेंज होने के लिहाज से आपने अपना रवैया क्या करना है, चेंज करना है। उस वक्त आपकी राय ये थी, अब आपकी राय वो है, क्योंकि जमीनी हकीकत भी चेंज होती है और इंसान की नॉलेज भी चेंज होती है और इंसान की राय भी चेंज होती है। बाज़ दफा नॉलेज चेंज नहीं होती, इंसान ताने बाने मिला के एक राय कायम करता है, बाद में उस जब और गहरा सोचता है तो उसे लगता है कि वो राय ठीक नहीं थी, तो वो स्टेटमेंट उसका क्या हो जाएगा, चेंज। कोई बात नहीं, दिन में 100 दफा चेंज हो जाए, नाकाम वो है जो कह दिया तो अलग गया, बस कुछ भी हो जाए। अब देखो, एक आदमी आपको मुस्तहिक नजर नहीं आ रहा था, आपने कहा अल्लाह की कसम तुझे मैं सदका नहीं दूंगा, तू फ्रॉडी है। बाद में पता चला नहीं फ्रॉडी नहीं है, आपको नहीं, मैंने तो बोल दिया था मैं नहीं दूंगा। भाई अब फ्रॉडी होने की बेस पे नहीं दे रहे थे, तो अब पता चल गया ये फ्रॉडी नहीं है। बाज दफा पहले भी पता था फ्रॉडी नहीं है, अब भी पता है नहीं है, लेकिन पहले ख्याल था कि नहीं देना चाहिए, अब ख्याल है कि दे देना चाहिए, तो राय चेंज कर लो। बहुत मुश्किल है। और घरेलू झगड़ों में तो मियां बीवी की तबीयत में अगर लचक नहीं है ना, 4 दिन भी उनका रिश्ता नहीं चल सकता। ये तो मुझसे अभी लिखवा के सिग्नेचर अंगूठे लगा लो, जैसे सब्जी वाले ने टप्पे लगाए थे अंगूठे के, अंगूठे लेके घूम रहा हूं। लेकिन आप अंगूठे नहीं, आप मुझे पकड़ लेना, मैं कहां भागूंगा। वो जब भी अंगूठे की बात आती है मुझे वो सब्जी वाला याद आता है जिसको मैंने बिजनेस के लिए पैसे दिए थे और उसने ईमानदारी में स्टैम्प पेपर पे अपने अंगूठे लगा लगा के दिए थे। जब वो पैसे लेके भागा तो 3 साल मैंने वो अंगूठे संभाल के रखे। अब लोग मुझे कहते हैं ना, वो फला आदमी को मैं इतने करोड़ रुपए दे रहा हूं तो इतना ईमानदार है, मैं तो स्टैम्प पेपर पे लिखवा रहा हूं और अंगूठे भी लगवा रहा हूं। मैं कहता हूं ये अंगूठों का तस्करा मेरे सामने मत किया करो, अंगूठों से कुछ भी नहीं होता। बंदा अगर 2 नंबर है, स्टैम्प पेपर बकरी को खिला देना, किसी काम का नहीं है ये स्टैम्प पेपर, अदालत से भी नहीं निकलवा सकते, समझते हो। लिखवाया करो जरूर, लेकिन इससे होगा कुछ भी नहीं। अदालत अंगूठा देख के बोलेगी बट ठीक है अंगूठा, अंगूठे को पकड़ के जेल में डाल दो, बस अंगूठे को दिए तुमने पैसे, बंदा तो पकड़ाई में आएगा ही नहीं, आ भी गया तो कुछ भी नहीं कर सकते। अदालत कहेगी दिए क्यों थे तो पैसा देने से पहले 100 दफा सोचा करें। खैर, तो क्या बात चल रही थी, अबे अंगूठे की बात कहां से आई है। हाँ, लचक पैदा करना चाहिए। मियां बीवी का रिश्ता तो ऐसा है कि अगर आपका है ना कि जो मैंने कह दिया बस वो क्या है, ऑर्डर इज ऑर्डर, तो भाई इसका मतलब आप मैदान जंग में खड़े हुए हैं, दुश्मन की फौजें आपके सामने और आप एक फौज की कमांड कर रहे हैं कि गोली चलाने का ऑर्डर दिया तो क्या करना है। ये घर है, ये मैदान जंग बोलो नहीं है। यहां आपका स्टाइल ये होना चाहिए, आपने बीवी को ऑर्डर दिया, ग्राउंड रियलिटी ये कह रही है कि भाई मेरा रोब इस पर बैठा हुआ है और वो पकोड़े बना बना के खुद ही खा रही है, आपको एक लुकमा भी नहीं खाने दे रही। आप गुस्से में आए, आपने कहा बेगम मजीद पकोड़ा अगर खाया ना तो ग्राउंड रियलिटी कह रही है कि इस धमकी से ये पकोड़े खाना छोड़ देगी ना। लेकिन आगे उसका एटीट्यूड आपने देखा, उसने कहा तो क्या कर लेगा, फौरन वो करछुली उठाई तो क्या कर लेगा, फौरन लचक पैदा करो, बोलो तो सब्र करूंगा और क्या करूंगा। ये कामयाब, ये घर क्या कैसे चलेगा, ये रिश्ता जोड़ा रहेगा। अगर आपने उसके एटीट्यूड देख के, उसकी पेशानी पे सलवटे देख के अपनी धमकी को वापस नहीं लिया तो ये घर क्या होगा, पकोड़े तो खा लोगे आप लेकिन आपके बच्चों की मां मार्केट से शार्ट हो जाएगी। तो उसमें घर के अंदर का उसूल लचक, कामयाब आदमी वो। हाँ, नाकाबिले बर्दाश्त कोई मामला हो जाए तो एक अलग बात है। तो अल्लाह ने क्या हुक्म दिया कि अगर डिवोर्स हो गई है फिर दोबारा मिलना चाहते हैं तो कबाब में हड्डी बोलो मत बनो, मिलने दो इनको, कोई मसला नहीं है। हाँ, ये कुरान ने कहा है कि इस शर्त नहीं मिले कि इनका अपने बारे में ही ख्याल हो कि दोबारा वो झगड़े नहीं करेंगे, ऐसा ना हो मिलते फिर वही
टेंशनें शुरू कर दी। अब दोबारा अपनी इस्लाह करके आए कि भाई अब उन माजी के किस्सों को छेड़ना नहीं है। लेकिन ये दो, एक या दो तलाकों के बाद है, 3 तलाक के बाद नहीं मिल सकते जब तक कि कहीं और निकाह ना हो जाए उसका। तो खैर कुरान मजीद में इसमें अल्लाह ने यह भी हुक्म दिया, वला यहिल्लु लहुन्ना अन यक्तुमना मा खलक़ल्लाहु फी अरहामिहिन्ना। 100 रुपए में हूर का चांस लेने में कोई हर्ज नहीं। लेकिन यही मौलवी साहब अगर आपसे कहें कि 5 करोड़ रुपए इस डब्बे में डाल दो और गारंटी से कहता हूं कि तुम्हें 70 हूरें मिलेंगी, आदमी कहता है मौलवी साहब 70 क्या 70,000 भी हो ना, 5 करोड़ की रकम में दांव पे लगाने, नहीं मिली तो क्या होगा? क्या ख्याल है, क्या ख्याल है भाई? नहीं मिली तो क्या होगा? चौड़े में आ जाएंगे। 5 करोड़ यहाँ वाली जो है वो भाग जाएगी, हमारी जो अपनी हूर है। जब सारे पैसे उसको पता चलेगा ना हूर की भेंट चढ़ा दी है इसने, तो यहाँ वाली क्या होगी? वो भाग जाएगी। बड़ी कुर्बानी इंसान नामुमकिन है जब तक अपनी आंखों से यही मंजर 70 हूरें लाके इसके सामने खड़ी कर दी जाएं और कहे 5 करोड़ रुपए दे और ये 70 हूरें ले जा, फिर गन पॉइंट पे ना लोगों से छीन के 5 करोड़ रुपए का इंतजाम करेगा। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही? तो अब मैं उस सवाल को दोबारा लेकर आता हूं कि भाई मेरे पास अगर ये ऑप्शन होता कि मैं इस्लाम को खुदा नखास्ता छोड़ देता, तो इस्लाम मुझे ये ऑप्शन दे नहीं रहा। वो कह रहा है आखिरत में तुम्हारा क्या होगा? बेतहाशा नुकसान। बल्कि इस्लाम तो मुझे कह रहा है कि अगर कभी मौका मिले अल्लाह के राह में लड़ने का और जिहाद तुम पे फर्ज हो जाए तो जान भी देनी पड़ी तो आपको जान देनी पड़ेगी। ग़ज़वा तबूक में हुआ ना जिहाद फर्ज ऐन हुआ, बहुत सारे सहाबा जिन्होंने बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी थी। ग़ज़वा उहुद में कुर्बानियां थी, ग़ज़वा बदर में उनकी कुर्बानियां, फिर फतह मक्का में वो शरीक थे, ग़ज़वा खंदक में उन्होंने पेट पे पत्थर बांधे, भूख प्यास बर्दाश्त की, अपने घरों को कुर्बान कर दिया। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु 10 साल के नबी की खिदमत में आए, या रसूल अल्लाह मेरे बाप भी उहुद में शहीद हो गए, मेरा भाई भी उहुद में शहीद हो गया, घर में कमाने वाला कोई भी नहीं है, आप हमारे साथ ताउन करें। बताओ मेरे पास अगर कोई आता, मैं कहता यार इस आदमी ने मेरे लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दी है कि बाप भी शहीद करवा दिया, भाई भी, और घर में अब कोई कमाने वाला नहीं है, मैं बेतहाशा चंदे का ऐलान करता कि नहीं करता? यार ये तो मेरा खास वफादार आदमी है। नबी ने ऐलान नहीं किया। नबी ने क्या फरमाया? मैं यस्ताफिफ युइफ़हुल्लाह, जो अपने दामन को मखलूक के सामने हाथ फैलाने से पाक रखना चाहता है ना, चाहता है अल्लाह भी हमेशा उसके दामन को मखलूक से पाक। हाथ किसके साथ सामने फैला रहा है? पैगंबर के। लेकिन पैगंबर अपने आप को भी मखलूक की फहरिस्त में ला रहे हैं, खालिद की फहरिस्त में नहीं ला। पैगंबर से बड़ा कोई हो सकता है? लेकिन नबी क्या कह रहे हैं? मैं भी तो मखलूक हूं। अच्छा, जो कमजोर ईमान वाले लोग थे उनको नबी ने चंदा करके दिया, जिनका ख्याल था ना कि ये पक्के ईमान वाले, उनको नहीं दिया। हालांकि वो तो ज्यादा अपने हैं, जो अपने थे उनको पैसे देने से मना कर दिया। नहीं भाई, इनकी आदत खराब नहीं होनी चाहिए। नबी से भी ना मांगे कभी, और सराहतन मना नहीं किया कि मत मांगो, इशारे से मना किया है। मैं यस्ताफिफ युइफ़हुल्लाह, जो अल्लाह से पाक दामनी तलब करता है। पाक दामनी का क्या मतलब? दामन रुसवा ना हो। पाक दामनी जिना से बचने को भी कहते हैं, क्योंकि जिना करने से इंसान की इज्जत चली जाती है। पाक दामनी भीख से बचने को भी कहते हैं, क्योंकि मांगने से भी इंसान की इज्जत चली जाती है। अगर इज्जत हो, क्योंकि बहुत से लोग कहेंगे हम तो सुबह शाम मांगते रहते हैं, तो कोई इज्जत नहीं जा रही हमारी। वो एक आदमी किसी महल्ले में गया, आया, कहता है यार अल्लाह का शुक्र है कि मेरी इज्जत नहीं है। क्योंकि इसमें शुक्र की क्या बात है? कह रहे अगर इज्जत होती तो आज मेरी बहुत ज्यादा बेइज्जती हो जाती थी। आज मैंने ऐसा काम किया इस महल्ले में कि मेरी अगर इज्जत होती ना तो आज मैं बहुत बेइज्जत हो जाता। तो कह रहे शुक्र है मेरी पहले से सिरे से कोई इज्जत थी नहीं। तो हमेशा बेइज्जती इज्जतदार लोगों की होती है, जो बेइज्जत होते हैं उनकी कोई इज्जत नहीं होती। तो भीख मांगने से इज्जत जाती है उन लोगों की जिनकी पहले से सोसाइटी में कोई इज्जत हो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं यस्ताफिफ, जो अल्लाह से पाक दामनी तलब करता है, यानी अपनी इज्जत बचाना चाहता है, अल्लाह भी उसकी इज्जत बचाते हैं। क्या मतलब? उसे भीख के दाग से हमेशा के लिए महफूज कर लेते, गैब से उसके लिए रोजी का इंतजाम करते हैं। थोड़ा सब्र कर लिया जाए ना, पेट काट लिया जाए, भाई किसी से मांगना नहीं है, तो अल्लाह फिर मदद करते हैं। अल्लाह कहते हैं इसने नहीं हाथ फैलाया ना, अब मैं इसको लोगों का मोहताज नहीं होने दूंगा, लेकिन सब्र करना पड़ेगा। और फिर दूसरी बात नबी ने फरमाई वमन यतसब्बर युसब्बिरुहुल्लाह, जो अल्लाह से सब्र मांगता है। अब सवाल पैदा होता है इस इज्जत बचाने के लिए तो बहुत सब्र करना पड़ेगा। 10 साल का बच्चा जिसका बाप भी शहीद हो गया, जिसका भाई भी शहीद हो गया, माँ अकेली घर में है, वो क्या कहेगी? भाई हमने अपने खानदान के सारे लोग तो लुटा दिए, अब हम फाके कैसे बर्दाश्त करें?
تو ٹھیک ہے عزت اہم چیز ہے, صبر کتنا کرنا پڑے گا اس کے لیے. لیکن نبی نے اگلی جملے میں یہ بتا دیا, میں یتصبر, جو اللہ سے صبر مانگتا ہے نا, یصبرہ اللہ, اللہ اسے صابر بھی بنا دیتے ہیں. یہ صبر بھی کس سے مانگو, خالی پیسے نہیں اللہ سے مانگنے. غربت اور مہنگائی میں جو ٹینشن ہوگی اس ٹینشن کو ختم کرنا بھی کس سے مانگنا ہے, اللہ سے. اللہ مجھے اس پہ صبر دے, تو اللہ صبر دے دیتا ہے. اب آپ مجھے بتاؤ, اتنی بڑی قربانی, باپ شہید, بیٹا شہید, اور گھر میں فاقے, اور نبی نے بھی, حالانکہ نبی چندہ کر کے دے سکتے تھے, دوسروں کو بھی تو دے رہے تھے نا, جبکہ یہ امید ہو کہ میری مدد بھی کر سکتے ہیں, خالی ہاتھ واپس بھیج دیا. ایسے میں اگلی جنگ کے لیے اگر نبی بلائیں تو جس کا ایمان ایسا ہو جیسا ہمارا 500 والا, کہ 500 میں ٹرائل بیسس پہ آپ ایک حور کا رسک لے سکتے ہیں, تو اگر ایسا ایمان ہوتا اگلی جنگ میں شرکت کرتے؟ بولتے کیوں نہیں میرے بھائی, کبھی بھی نہیں کرتے. لیکن انہوں نے ہر جنگوں میں نبی کا ہمیشہ ساتھ دی. بدر میں شریک ہونے والے, احد میں شریک ہونے والے, خندق میں تو کتنی ٹینشن تھی. اب آپ دیکھو اسلام کو اپنے دعوے کی سچائی کا یقین کتنا ہے کہ اسلام بھی کوئی لچک نہیں دکھا رہا. تبوک کا جب موقع آیا نا, تو تبوک سے زیادہ سخت, اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں, ایسا لگتا ہے کہ اس سے زیادہ سخت کوئی آزمائش کا موقع تھا نہیں. احد میں بھی لڑائی بڑی سخت ہوئی ہے, لیکن وہ تو لڑنے کے بعد پتا چلا نا کہ سخت ہوئی ہے, پہلے تھوڑی پتا تھا. تبوک میں پہلے سے پتا تھا کہ اتنی ٹینشن والی لڑائی اب تک عالم اسلام میں ہوئی نہیں ہے, کہ بہت لمبا سفر, انتہائی شدید گرمی, اور کھجوروں کے پکنے کا ٹائم, جو پورے سال باغ پہ محنت کی ہے وہ پھل توڑنے کا وقت ہے. اور رومیوں سے لڑائی, انگریزوں سے, جو آج کے انگریز ہیں, یہ اس زمانے میں بڑے ماہر تھے, یہ ان سے لڑائی ہے. زیبا صاحبہ نے انڈیا سے پوچھا ہے کہ عورت کے پاؤں بھی سطر میں داخل ہیں, کیا نماز میں بھی پیر چھپانے ہوں گے؟ نہیں, عورت کے پاؤں سطر میں داخل نہیں ہے. نماز میں پیر چھپانا لازم نہیں ہے, لیکن چھپا لیے جائیں تو اچھی بات ہے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو جس لباس پہننے کا حکم دیا, صحیح حدیث میں ہے کہ یرخین شبرن, کہ جب وہ کوئی عبایا پہنے تو نیچے زمین پہ گھسٹتی بھی ہو, وہ یعنی ایک بالش نیچے ہو, اضافی ہو. تو افضل یہی ہے کہ نماز میں اتنی بڑی عبایا پہنی جائے کہ وہ زمین پہ لگ رہی ہو اور پاؤں چھپ جائیں. لیکن بہرحال اگر پاؤں نہیں چھپائے تو نماز ہو جائے گی. یوگا کا حکم, پاکستان سے کسی نے پوچھا ہے, جی یوگا کے بارے میں کیا حکم ہے, کیا ہم کر سکتے ہیں؟ کیونکہ اس کی ہسٹری ہندوازم سے ملتی ہے. دیکھیں, کسی بھی مذہب کی مذہبی شعار کو فالو کرنا, مذہبی رسومات کو فالو کرنا, یہ ناجائز ہے. لیکن کسی مذہب میں کوئی ایسا کام ہو جو صحت کے لیے فائدہ مند ہو, تو ہم اس کو صحت کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں. تو یوگا جو ہے, یہ جو ماہرین کہتے ہیں, جو یوگا کے ماہرین ہیں, کہ اس سے آپ کی باڈی کی جو فلیکسیبلٹی ہے, لچک ہے, یہ برقرار رہتی ہے اور بڑے فائدے ہوتے ہیں اس سے. تو اس لیے ہم جو یوگا, اگر ہم میں سے کوئی شخص یوگا کرتا ہے, کوئی مرد یا عورت, تو اس کا مقصد ہندو کی کسی رسم کو فالو کرنا نہیں ہے, بلکہ اس کا مقصد میڈیکلی, فزیکلی خود کو فٹ رکھنا ہے. تو اس لیے کوئی حرج نہیں ہے اس میں. مشکوک رضاعت, میری چھوٹی بہن جب پیدا ہوئی تھی تو ان دنوں میں میری چچا کی بیٹی بھی پیدا ہوئی تھی. ایک دن دونوں بچیاں ایک ساتھ پڑی ہوئی تھیں. میری والدہ نے غلطی سے میرے چچا کی بیٹی کو اٹھا لیا اور دودھ پلانے لگ گئیں, لیکن فوراً ہٹا لیا. میری والدہ کہتی ہیں, مجھے شک ہے کہ اس لڑکی نے دودھ پیا تھا کہ نہیں پیا تھا. اب جب ہم جوان ہو گئے ہیں, میں اور میرے چچا کی بیٹی, ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں. یعنی تقریباً 18 سال بعد میری والدہ کو یاد آیا ہے کہ اس لڑکی نے پتہ نہیں ان کا دودھ پیا تھا یا نہیں پیا تھا. کیا اس سے حرمت, اس شک کی بنا پر کیا میں اس لڑکی سے شادی کر سکتا ہوں کہ نہیں؟ شک سے حرمت ثابت نہیں ہوتی, 100% یقین ہونا چاہیے. آپ کی والدہ کو شک ہے کہ پتہ نہیں بچی نے دودھ پیا تھا کہ نہیں پیا تھا, تو اس سے رشتہ ثابت نہیں ہوا, آپ اس لڑکی سے نکاح کر سکتے ہیں. قرآن مجید کی طرف پیٹھ کرنا, لاہور پاکستان سے کسی نے پوچھا ہے, قرآن کی طرف پیٹھ کرنا کیسا ہے؟ کیونکہ اکثر چلتے پھرتے قرآن کی طرف پیٹھ ہو جاتی ہے, اور اگر قرآن دوسرے کمرے میں رکھا ہوا ہو تو اس کی طرف پیٹھ کرنا کیسا ہے؟ کوئی حرج نہیں ہے, ان چیزوں میں بہت زیادہ غلو نہیں کرنا چاہیے, زندگی انسان کی تنگ ہو جاتی ہے. اب قرآن تو ہر گھر میں رکھا ہوتا ہے, الماری میں رکھا ہے, سامنے رکھا ہے میز پہ, آپ پش سے بھی بچیں گے, وہ تو بہت زیادہ
ला तुशद्दिदू फयुशद्दिदल्लाहु अलैकुम, हदीस में आता है, अपने ऊपर पाबंदियां मत लगाओ, अगर करोगे तो अल्लाह भी तुम्हें सख्ती में डाल देगा। तो इसलिए इसमें कोई हर्ज नहीं है। हाँ, बिल्कुल ही ऐसे कहीं कुरान रखा और आप उसी की तरफ पुश करके बैठ जाएं, जैसे मैं यहाँ बैठा हूं, अब पीछे कुरान रख के मैं जानकर ऐसी जगह पे बैठूं, हालांकि कुरान यहां भी रखा जा सकता है, तो वहां कोई एहतियात कर ले तो अच्छी बात है। लेकिन ये कि बार बार घरों में हर जगह कुरान रखा हुआ होता है, आपका गुजरना होता है, अब आप पुश्ती ना करें उसके ऊपर, बहुत मुश्किल हो जाएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जो निशिस्त बनवाई थी ना बैतुल्लाह में, जो बैठने की जगह थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त मुबारक वो किबले की तरफ होती थी, बैतुल्लाह की तरफ होती थी। तो वजह यही है कि अगर इतनी ज्यादा मुश्किलात में हमें डाला जाता तो बैतुल्लाह में चलना फिरना मुश्किल हो जाता। कितनी दूर तक लोग बैतुल्लाह की तरफ रुख करके पीछे हटते। मैंने देखा है कि बहुत से लोग बैतुल्लाह की तरफ रुख करके रिवर्स में जा रहे होते हैं, तो बहुत दूर तक जा रहे होते हैं कि कहीं बैतुल्लाह की तरफ पुश ना हो जाए। तो ये हरज है, इस हरज में नहीं ना खुद पढ़ना चाहिए ना दूसरों को डालना चाहिए। हमारे यहाँ मस्जिदों में लोग कुरान नहीं पढ़ते पिछली सफ में, इसी चक्कर में कि सामने कोई आके बैठ जाएगा अगली सफ में तो उसकी पुश्त होगी मेरी तरफ, तो उसका नुकसान ये होता है कि पिछले सफ में कोई तिलावत ही नहीं कर रहा होता, कुरान हाथ में लेके, मुसहफ हाथ में लेके तिलावत ही नहीं करता है। तो कितने लोग तिलावत कुरान से महरूम हो जाते हैं। तो बेअदबी ना की जाए कुरान मजीद की, लेकिन अदब को इतना ज्यादा मुसल्लत कर लेना कि उसकी वजह से अमल से महरूम हो जाएं या हरज में पढ़ने लगे, ये भी दूसरी तरफ एक नौयत का गुलू है। आशोबे चशम में निकलने वाले पानी का हुक्म। हसन साहब ने पूछा है, मुफ्ती साहब, आशोबे चशम की बीमारी आजकल बहुत आम है, यानी जो आंखें आई हुई है ना लोगों की सुर्ख सुर्ख हो रहे हैं, तो क्या आंख से पानी निकलने की सूरत में वुजू टूट जाएगा? बड़ा इख्तलाफी मसला है उलमा के दरमियान। हमारे शेख हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहिमहुल्लाह ताला पहले इसके कायल थे कि ये पानी निकलने से वुजू भी टूटेगा और ये नापाक है, लेकिन फिर उन्होंने उस पर रुजू किया तो अहसनुल फतावा में पूरी डिटेल में ये दलाइल के साथ तो उनका जवाब मौजूद है। तो हमारी भी राय यही है और दलील के लिहाज से हमें ये बात ज्यादा कवी मालूम होती है कि जो आंखों की बीमारी कराची में आई हुई है ना, फैली हुई बहुत ज्यादा, हर चौथे पांचवें आदमी को आशोबे चशम हुआ है, तो उसमें जो पानी निकलता है वो नापाक नहीं है और उसके निकलने से वुजू नहीं टूटेगा। अलबत्ता किसी की आंख इतनी खराब हो जाए, कोई जख्म हो जाए और पीप निकलना शुरू हो जाए, वाज़े पता चले कि पीप है ये, तो फिर वो पीप निकलने से वुजू भी टूटेगा और वो पीप नापाक भी है। लेकिन नॉर्मली जो आजकल आंखों से पानी आ रहा है आशोबे चशम की वजह से, वो पानी पाक है और उससे वुजू नहीं टूटेगा। हम बिस्तरी के बाद हैज आ जाए तो गुस्ल का हुक्म। बैरून मुल्क से किसी ने पूछा है, जी हम बिस्तरी के फौरन बाद हैज आ जाए तो गुस्ल करें या ना करें? जब हैज आ गया तो अब गुस्ल करने ना करने से शरई हुक्म पे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लिहाजा किसी खातून ने गुस्ल नहीं भी किया तो शरई लिहाज से कोई हरज नहीं है इसमें। वजह उसकी है कि अब तो वैसे ही वो नापाक हो गई है और उनके लिए नमाज पढ़ना, तिलावत करना वैसे भी जायज नहीं है, कुरान मजीद को हाथ लगाना भी जायज नहीं है, तो वही हकाम होंगे जो जनाबत के हैं। लेकिन वैसे अगर कोई पाकीज़गी के लिए गुस्ल करना चाहे तो एक वो तो शरीयत जितनी कोई नजाफत रखना चाहे, सफाई सुथराई का जितना ख्याल करे तो शरीयत अप्रिशिएट करती है उसको, तो कर लें तो अच्छी बात है, ना करें तो कोई हर्ज नहीं है, कोई गुनाह नहीं है इसमें। नमाज पढ़ने के बाद नापाकी का इल्म हुआ। पाकिस्तान से किसी ने पूछा, अगर कपड़े नापाक हों और हमने नमाज पढ़ ली हो और बाद में पता चले कि कपड़े नापाक थे, तो क्या जो नमाज पढ़ ली है वो दोबारा पढ़नी होगी? और अगर दोबारा पढ़नी होगी तो इसकी क्या नियत होगी? क्या वो कज़ा करके पढ़नी होगी? देखिए, कपड़े नापाक थे और कम से कम 1 दिरहम के, यानी ये जो हथेली की गहराई है ना, इसके बकदर निजासत उसमें लग गई थी, तो आपको बाद में पता चला तो आपको नमाज लौटानी पड़ेगी, क्योंकि तहारत जो है ये शर्त है नमाज की कबूलियत के लिए। अब नमाज जब आपको दोबारा लौटानी पड़ेगी तो उसमें नियत क्या होगी? कोई नियत नहीं है, वही यही नियत है बस कि अल्लाह जो मैंने नमाज वो पढ़ी थी ना नापाकी में, वो नमाज में दोबारा पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ, तो यही नियत है। दिल में होता है कि मैं वो वाली नमाज, उसका इस्तेहजार कर लें, नियत को हाजिर कर लें कि वो वाली नमाज जो मैंने नापाक कपड़ों में पढ़ी थी, फर्ज थी या वाजिब थी, यानी वितर थे या फर्ज नमाज होगी या कोई सुन्नत होगी, तो बस वो दिल में तसव्वुर कर लें कि वो वाली नमाज में दोबारा रिपीट कर रहा हूँ। बाकी ये जो आपने पूछा है कि कज़ा करनी होगी या क्या करना होगा, तो देखें वक्त के अंदर अंदर आपको पता चल गया तो कज़ा करने की इजाजत बिल्कुल भी नहीं है, फौरन आपको पढ़नी पड़ेगी ताकि नमाज कज़ा ना हो। और वक्त के बाद अगर पता चला है तो फिर वो तो कज़ा हो ही गई है, तो कज़ा की अलग से नियत की जरूरत नहीं होती। फर्ज नमाज जो आप पढ़ रहे हैं, मिसाल के तौर पर
ظہر کی نماز آپ نے پڑھی، کپڑے ناپاک تھے، اب عصر میں پتا چلا ہو بھائی کپڑے تو میرے ناپاک تھے، تو آپ بس ظہر کی نیت سے لوٹا لیں اس کو، وہ خود بخود ہی قضا ہی ہوگی، تو قضا کی الگ سے نیت کی ضرورت نہیں ہوتی، بس یہ ہے کہ جو ظہر رہ گئی تھی میں وہ پڑھ رہا ہوں، تو وہ خود بخود قضا ہی ہوگی۔ قادیانی گھرانے میں شادی۔ محمد عباس انڈیا سے پوچھتے ہیں، میرے خالہ زاد بھائی کی شادی ہونے والی ہے، اس گھر میں قادیانی لوگ بھی ہیں، مطلب جس سے شادی ہو رہی ہے ان کے علاوہ باقی گھر والے قادیانی ہیں، کیا ایسے گھر میں کھانا کھایا جا سکتا ہے، رشتہ داری کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں، قادیانی عام غیر مسلموں کی طرح نہیں ہے، عام غیر مسلم اسلام اور کفر میں یعنی خلط ملط نہیں کرتے، قادیانیوں کا جرم بہت بڑا ہے، انہوں نے ایک جھوٹے شخص کو سید الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر دیا اور پھر اس کو عین اسلام قرار دے دیا، یہ بہت بڑا جرم ہے، یہ غیرت اور حمیت کے خلاف ہے کہ مسلمان قادیانیوں سے تعلقات رکھیں، شادی بیاہ میں شریک ہو، ان دعوتوں میں جائیں جہاں ان کو بلایا گیا ہو، یعنی کوئی معتدی تعداد میں بلایا گیا ان کو، تو ایسی شادیوں کا بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان کی علامتوں میں سے، حدیث کا مفہوم ہے الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، اللہ کے لیے محبت بھی ہے، اللہ کے لیے بغض بھی ہے، تو میں بار بار کہتا ہوں کہ بدسلوکی کی اجازت نہیں ہے کہ آپ کسی قادیانی سے بدتمیزی کریں، بدسلوکی کریں، لیکن اتنا بھی فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ دوستیاں لگائیں، دعوتوں میں آ رہے ہیں تو آپ جائیں ان کے ساتھ کھانوں میں شریک ہوں، ریزرو رہنا چاہیے۔ تو عام غیر مسلم اور قادیانیوں میں فرق ہے۔ کسی عالم نے بڑی پیاری بات کہی تھی کہ جب میں دیکھتا ہوں نا کہ لوگ قادیانیوں سے بلا ضرورت شدیدہ معاملات کر رہے ہیں اور ان سے دوستیاں لگا رہے ہیں تو مجھے وہ صحابہ یاد آ جاتے ہیں، مسلمہ کذاب کے مقابلے میں جو صحابہ، کتنے بڑے بڑے حفاظ صحابہ شہید ہوئے تھے، ان کی تڑپتی ہوئی لاشیں یاد آ جاتی ہیں کہ انہوں نے کیا کیا قربانیاں دی ہیں ختم نبوت کے عقیدے کی حفاظت کے لیے، اور ہم سے اتنا نہیں ہو رہا کہ ہم ختم نبوت کے منکرین سے تھوڑا ریزرو ہو جائیں، دوستیاں نہ لگائیں ان سے، ہم سے اتنی بھی قربانی اگر نہیں دی جا رہی تو ہم سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے دن کیا منہ دکھائیں گے۔ ڈراموں فلموں میں ایجاب و قبول۔ ٹی وی پر انٹرٹینمنٹ شو میں سب کے سامنے ایک لڑکے اور لڑکی نے نکاح کے طور پر 3 مرتبہ ایک دوسرے کو قبول کر لیا، کیا نکاح ہو گیا ان کا؟ دیکھیں کسی پروگرام میں اگر لڑکے لڑکی بیٹھ کر مزاح میں ایک دوسرے کو ایجاب و قبول کر کے نکاح کر لیتے ہیں تو نکاح ہو جاتا ہے اگر گواہ اس کو سن رہے ہیں، اور اس میں یہ ضروری ہے کہ لڑکا جو ہے وہ لڑکی کا پیرلل ہو، ہم پلہ ہو، کفو ہو، جوڑ کا ہو، اگر وہ اس سے کم درجے کا ہے تو بالکل واضح فرق ہو تو پھر لڑکی کے والد کی اجازت کے بغیر نکاح نہیں ہوتا، کیونکہ حدیث میں جو آتا ہے کہ لا نکاح الا بولی، ولی کے بغیر نکاح نہیں ہے، اور ایما امرأۃ نکحت بغیر اذن ولیہا فنکاحها باطل باطل باطل، نبی نے فرمایا کہ جو عورت اپنے ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کرے گی تو اس کا نکاح باطل ہے باطل ہے باطل ہے۔ تو تینوں ائمہ کے نزدیک، امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل رحمہم اللہ تعالی، ان کے نزدیک کسی بھی صورت میں نکاح منعقد ہی نہیں ہوتا اگر لڑکی اپنے والد کی اجازت کے بغیر نکاح کرتی ہے، لیکن امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ حدیث اس پر ہے کہ بشرطے کہ غیر کفو میں کرے، بے جوڑ کی شادی میں کرے، تو قرآن سے اور دیگر حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ ولی کی اجازت کے بغیر بھی نکاح ہو جاتا ہے، بخاری کی حدیث ہے، قرآن کی آیتیں ہیں، اس پر میں کئی بار ریکارڈ کروا چکا ہوں۔ تو اور چونکہ بر صغیر میں فقہ حنفی ہی رائج ہے تو اس لیے یہاں پر اسی کے حساب سے فتویٰ دیا جاتا ہے کہ ولی کی اجازت کے بغیر نکاح ہو جائے گا بشرطے کہ وہ لڑکا جوڑ کا ہو، ہم پلہ ہو، اگر بہت ہی کم تر ہے تو پھر نکاح نہیں ہوگا جب تک باپ راضی نہیں ہوگا۔ تو اب جوڑ کا مسئلہ کہ مالی لحاظ سے جوڑ ہو، ایجوکیشن کے لحاظ سے لڑکی بہت زیادہ پڑھی لکھی ہے، یہ بالکل ہی فارغ ہے، اور لڑکی بہت زیادہ مالدار ہے، یہ بالکل ہی غریب ہے، لڑکی بہت زیادہ دیندار ہے اور یہ بالکل بے دین ہے، یعنی واضح فرق ہو، تھوڑا بہت فرق سے نہیں ہوتا، واضح فرق ہو، تو ایسی صورت میں ولی کی اجازت کے بغیر نکاح منعقد نہیں ہوگا۔ لیکن عام طور پر ایسا ہوتا نہیں ہے، کچھ نہ کچھ یعنی بہت زیادہ ڈیفرنس نہیں ہوتا، تو پھر لڑکی اگر نکاح کر لے گی ولی کی اجازت کے بغیر تو دیگر آیات اور احادیث کے پیش نظر، بخاری کی حدیث بھی ہے اور اس بارے میں قرآن مجید کی آیات بھی ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ نکاح ہو جاتا ہے۔ اس لیے امام حنیفہ چونکہ پہلے قرآن مجید کو ترجیح دیتے ہیں اور اس کے بعد پھر حدیث کی طرف آتے ہیں، تو قرآن کے ظاہر کو زیادہ لیتے ہیں۔ تو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جب عورت کی طرف ڈائریکٹ نکاح کی نسبت کی، حتی تنکح زوجا غیرہ، کہ عورت نکاح نہ کر لے، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ عورت خود بھی نکاح کر سکتی ہے۔ تو دونوں طرف کے دلائل کو سامنے رکھ کر امام حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے
جو قول اختیار کیا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. تو اس لیے یہ نکاح اگر اسٹیج پہ کہیں اس طرح سے ایجاب و قبول ہو رہا ہے تو اگر وہ لڑکا لڑکی کے بہت زیادہ فرق نہیں ہے, بہت زیادہ کمتر نہیں ہے, تو نکاح ہو جائے گا اگر کم از کم 2 گواہ اس کو سننے والے موجود ہیں. لیکن یہاں ایک بات سمجھنے کی ہے, ایک ہوتا ہے لڑکا لڑکی کا ایجاب و قبول کا انشاء کرنا, انشاء کا مطلب اس وقت وہ ایجاب و قبول کر رہے ہیں. ایک ہوتا ہے اسکرپٹ پہلے سے لکھی ہوئی ہے, ایک کہانی ہے جس کو ڈرامے کی شکل میں دکھایا جا رہا ہے, یعنی پہلے سے ایک کہانی لکھی ہوئی ہے, تو پھر یہ اس کہانی کا کردار ادا کر رہے ہیں, کیریکٹر ہیں یہ, اور اس کہانی کا کو کردار ادا کر رہے ہیں, کریکٹر بن کے اس کو لوگوں کے سامنے پیش کرنے. تو ایسی صورت میں پھر علماء کا بہت اختلاف ہے کہ یہ ایجاب و قبول سے نکاح ہوگا کہ نہیں ہوگا. ہماری رائے یہ ہے اس بارے میں کہ پھر نکاح نہیں ہوگا, نہ طلاق ہوگی نہ نکاح ہوگا. وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ حکایت ہے. حکایت کا مطلب یہ ہے کہ جیسے میرے سامنے کوئی کہانی ہو اور میں کہانی پڑھ کے سنا رہا ہوں. اب کہانی میں یہ لکھا ہوا ہے کہ میں زید ہوں اور زید نے اور میں اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہوں, اور یا میں فلاں خاتون سے نکاح کرتا ہوں, اور پھر فلاں خاتون جواب میں کہتی ہے ہاں میں نے قبول کیا. تو وہ کہانی جب آپ پڑھ کے سنائیں گے تو اس سے نہ نکاح ہوگا نہ طلاق ہوگا, کیونکہ وہ نقل کر رہے ہیں آپ, وہ انشاء نہیں کر رہے. انشاء کا مطلب کوئی چیز پیدا نہیں کر رہے ایجاب و قبول یا نکاح کو وجود میں نہیں لا رہے, بلکہ آپ ایک کہانی لکھی ہوئی ہے اس کو پڑھ کے سنا رہے ہیں. تو کہانیاں پڑھ کے سنانے سے نہ نکاح ہوتا ہے نہ طلاق. تو کہانی جیسے پڑھ کے سنائی جاتی ہے, کہانی کو کریکٹر کی شکل میں بھی لوگوں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے, جیسے ڈراموں اور فلموں میں. تو اگر ڈراموں اور فلموں میں کوئی اسکرپٹ پہلے سے لکھی ہوئی تھی اور یہ اس کہانی کو لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں, تو پڑھ کے پیش کرنے سے بھی نکاح طلاق نہیں ہوتا, نہ نکاح ہوتا ہے نہ طلاق ہوتی ہے, اور اس کو کریکٹر کے طور پہ پیش کرنے سے بھی نہ نکاح ہوگا نہ طلاق ہوگی. لیکن بہرحال نکاح اور طلاق کو نہ مذاق بنانا نہیں چاہیے. ایکٹروں کو, جو ڈرامہ نگاروں کو چاہیے کہ وہ یہ کام نہ کریں. اگر کوئی واقعی میں میاں بیوی ہے تو کریکٹر جو ڈراموں میں شوہر کو مت کہیں کہ بیوی کو طلاق دو, یا کسی اجنبی عورت سے تم ایجاب و قبول کر کے نکاح کرو. اس کا نقصان یہ ہوگا کہ بہت سے علماء بہرحال اس کو کنسیڈر مانتے ہیں, تو کیوں اپنے آپ کو ایسی اختلافی چیز میں ڈالا جا رہا ہے. احتیاط کے پہلو کو اختیار کرنا چاہیے. اور یہ جو میں نے کہا کہ اگر وہ اسکرپٹ پڑھ کے نہیں سنا رہے, کسی کہانی کو نہیں شو کر رہے, بلکہ ویسے ہی اسٹیج پہ کھڑے ہو کر مذاق میں ایجاب و قبول کرتے ہیں, تو پھر نکاح ہو جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ حدیث میں آتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاث جدہن جد وہزلہن جد, 3 چیزیں ایسی ہیں جن کی حقیقت بھی حقیقت اور مزاح بھی حقیقت ہے. تو اس لیے نکاح طلاق میں مذاق نہیں چلتا, مذاق میں بھی وہ حقیقت ہی ہوتی ہے. شوہر میکے جانے نہیں دیتے. پاکستان سے کسی نے پوچھا ہے میری شادی کو 2 مہینے ہوئے ہیں, میرے شوہر مجھے امی ابو کے گھر رہنے کے لیے جانے نہیں دیتے, صرف ملنے جانے دیتے ہیں. کیا میرا امی ابو کی خدمت کے لیے ان کے گھر جانا ٹھیک نہیں ہے؟ کیا شادی کے بعد لڑکی کے ذمہ ماں باپ کی خدمت ختم ہو جاتی ہے جبکہ ہمارا کوئی بھائی بھی نہیں اور ہم صرف 2 ہی بہنیں ہی ہیں؟ دیکھیں, لڑکی کا جب نکاح ہو جاتا ہے نا, تو شریعت نے شوہر کا حق والدین سے زیادہ رکھا ہے عورت کے لیے. تو وہ اپنے شوہر کی پرمیشن کے بغیر گھر سے باہر نہیں جا سکتی, اور اس پر اپنے شوہر کی اطاعت لازم ہے. تو لیکن اگر شوہر ظلم کر رہا ہے, یعنی جتنا ملاقات ضروری ہے اس سے بھی روک رہا ہے, مثال کے طور پر مہینے میں 1 دفعہ بھی نہیں ملنے دے رہا اپنے والدین سے, تو یہ پھر قطع رحمی میں آتی ہے, رشتہ داری توڑنے میں یہ چیز آتی ہے. تو پھر شوہر کی اطاعت لازم نہیں ہے, مہینے میں 1 آدھ دفعہ تو لازمی ملیں اپنے والدین سے. اور رہا مسئلہ خدمت کا, تو خدمت میں بھی ایسے ہی ہے کہ جب لڑکی رخصت ہو کے آتی ہے تو پھر شوہر کی اطاعت اس کے اوپر لازم ہے. تو شوہر کی مرضی کے بغیر وہ والدین کی خدمت نہیں کر سکتی, کیونکہ شوہر کا حق بہرحال اللہ تعالیٰ نے زیادہ بنایا ہے. لیکن اگر والدین خدمت کے محتاج ہیں, محتاج کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ خدمت نہیں کرے گی ان کو نقصان ہو رہا ہے, اور ان کے پاس کوئی ایسا بھی نہیں ہے کہ پیسوں سے کوئی ملازم رکھ لیں. جیسے والدین ہیں اور کوئی بھی سورس آف انکم نہیں ہے, پہلے تو ان پر لازم ہے کہ اگر ان کے پاس کوئی وسائل ہیں تو وہ کوئی ملازم رکھیں. پہلے تو یہ کہ بیٹا خدمت کرے, بیٹا ہے ہی نہیں. اب جیسے آپ نے بتایا کہ 2 ہی بہنیں ہیں, تو جس بہن کی شادی نہیں ہوئی ہے وہ خدمت کر لیں, اور اگر ان کی بھی شادی ہو چکی ہے یا وہ خدمت نہیں کر پا رہی ہیں اور والدین کو نقصان ہو رہا ہے, تو پھر مجبوری ہے, پھر آپ کو اپنے والدین کی خدمت کرنی پڑے گی. پھر شوہر کو آپ بتا کے جائیں بھی میرے والدین مر جائیں گے, ان کو وہ شدید تکلیف میں ہیں, اور نہ ان کے پاس اتنی کوئی گنجائش ہے کہ وہ کوئی ملازم رکھ سکیں جو ان کی خدمت کرے, اور نہ کوئی دوسرا بیٹا ہے, نہ کوئی ایسی بیٹی ہے جو ان کی خدمت کر لے. تو ظاہر ہے ماں باپ کو مرنے نہیں دیا جا سکتا, اور نہ ان کو شدید تکلیف میں رکھا جا سکتا ہے. پھر شرعاً ایسی صورت میں
بیٹی پر لازم ہوگا کہ وہ اپنے والدین کو اذیت اور تکلیف سے بچائے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ نارملی جو خدمت کی جاتی ہے والدین کی وہ بیٹوں پر لازم ہے، اور بیٹی پر اس وقت لازم ہے جب وہ اپنے والدین کے گھر رہنے کے لیے آئے، ادروائز اس پر شوہر ہی کی اطاعت لازم ہے، اور کیونکہ نکاح کے ایگریمنٹ میں یہ چیز داخل ہوتی ہے۔